नाज़रीन, राब्ता प्रोग्राम के साथ आपका मेज़बान परवेज़ मीर और प्रोग्राम मैनेजर प्रेस मुसासिर हाजिर खिदमत है। आज हम राकापोशी व्यू पॉइंट पे हैं। जैसे कि हम सब जानते हैं कि राकापोशी पाकिस्तान की वो बुलंद तरीन चोटी है जिसकी जो बुलंदी है 7,788 मीटर है तकरीबन। और यहाँ पर जो है इस वक्त बहुत खूबसूरत समा बना हुआ है। हम नीचे मेन के गेट से जब इस तरफ आ रहे थे तो नीचे जो रिवर है, नाला निकलता है राकापोशी से, उस साइड पे और इस साइड पे सैकड़ों की तादाद में यहाँ पर होटल्स बने हुए हैं। यहाँ मेहमानों का रश मौजूद है, बहुत से लोग यहाँ पर आए हुए हैं और यहाँ के लोग जो है मेहमान नवाजी का अजीम मुजाहरा कर रहे हैं। जाहिर सी बात है कि हमारे सकाफत का हिस्सा है मेहमान नवाजी। हमारे साथ मौजूद है गिलगित बल्तिस्तान की एक खूबसूरत आवाज़, बहुत बड़ा नाम, शेर खान नगरी साहब जी। अस्सलाम वालेकुम। शेर खान नगरी साहब तो किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, ये इनका अपना आबाई गाँव है और यहाँ से चंद किलोमीटर के फासले पर इनकी जन्मभूमि जहाँ ये पैदा हुए छलत वाक़ा है। अक्सर यहाँ आते रहते हैं और इनसे जो है यहाँ पर बहुत से लोग मिलते हैं आजकल, क्योंकि सोशल मीडिया के ज़रिए जो है कोई किसी से पोशीदा नहीं रह सकता। इसी तरह दुनिया भर से जितने सयाह आते हैं वो सोशल मीडिया और यूट्यूब पे इनकी फ़िल्में, इनके गाने, इनके मुख्तलिफ इंटरव्यूज़ देखकर इनसे पूछते हैं। हम इनसे पूछना चाहेंगे कि जब लोग जो है आपके जो जिनको आप नहीं जानते हो वो आके आपसे मिलते हैं, शेर खान क्या हाल है, तो आप कैसा महसूस करते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो हनी सहारा टीवी का बहुत शुक्रगुजार है हम। आप बहुत पहले से इधर आके हमारे इलाके का पब्लिसिटी कर रहे हैं, तो आपकी बहुत बहुत शुक्रिया परवेज़ मीर साहब। इसके अलावा हमें जितने लोग जानते हैं, कोई लोग नहीं जानते, मेहमान दूर से भी आते हैं तो टीवी पे भी देख के वो पहचानते हैं कि ये इस इलाके के सितार है, सिंगर से कह के आके मुझसे मुलाकात करते हैं। बैठ के चाय पीना, बातें करने का बहुत ख्वाहिश रखते हैं, लेकिन हमारे पास टाइम नहीं होता है। लेकिन हमें बहुत खुशी महसूस हो रही है इसमें कि हमारे लोग हमारी इज़्ज़त करते हैं। बाहर के लोग भी, सियाह भी आते हैं यहाँ पे, वो भी हमसे मिलते हैं और हमें बहुत खुशी महसूस हो रही है कि हमारे अंदर जुर्रियत आ जाती है कि हम और भी अपना फ़न में मुज़ाहिरा करें, अच्छी शायरी करें, लोगों को अच्छी पैगाम दे दे। तो हमारा ये कोशिश होता है मीर साहब। अच्छा शेर खान साहब, यहाँ पर मैं आपसे कुछ और बातें भी शेयर करना चाहूँगा कि जैसे कि हम सब जानते हैं कि गिलगित बल्तिस्तान की अपनी एक मुनफरिद सकाफ़त है, मुनफरिद पहचान है। और यहाँ पर जो है वो जिस तरह यहाँ की मुनफरिद सकाफ़त में यहाँ की मौसीकी है, उसी तरतीब से यहाँ का रहन सहन, यहाँ के रस्म रिवाज भी हैं। लेकिन यहाँ पर जो है टूरिज़म डिपार्टमेंट है, महकमा सयाहत व सकाफ़त है, वो सही अंदाज़ में यहाँ की सिर्फ़ और सिर्फ मौसीकी को लेकर है। यहाँ की तहज़ीब व तमद्दुन पर जो है वहाँ कुछ काम नहीं हो रहा है। यहाँ के जो शादी ब्याह की तकरीबात होती हैं, रस्म रिवाज होती है, उठना बैठना, खाना पीना, हमारे मुख्तलिफ रस्म रिवाज हैं। आप यहाँ पर जो है जिस तरह तख्मरुज़ी के प्रोग्राम के लिए प्रपोज़ल बनाते हैं, फसल कटाई की जैसा हमारे यहाँ पर प्रोग्राम होते हैं, इनमें जो है यहाँ पर सूबाई हुकूमत और महकमा सयाहत सकाफ़त से आप क्या समझते हैं कि उनका ताउन यहाँ पर मौजूद है? नहीं, उनका ताउन की बात कर रहे हैं तो 5% से ऊपर नहीं है सर। वो इतना हमारे साथ ताउन नहीं करते हैं। हम कोशिश करते हैं कि हमारे साथ ताउन करे। तख्मरुज़ी है, आगे जनाब अली क्या कहते हैं, हमारे इलाके में बहुत सारे वसाइल है, टूरिज़म डेवलप करने की ज़रूरत है, यहाँ पे होटल्स की ज़रूरत है, लेकिन इन चीज़ों में गवर्नमेंट की तरफ से भी इतना ध्यान हमारे साथ नहीं है। हमारे इलाके में हम खुद अपनी तरफ से कोशिश करते हैं अपने यार दोस्तों को मिला के कि मेहमानों को भी यहाँ पे कोई प्रोग्राम भी करते हैं। गवर्नमेंट की तरफ से यहाँ पे कोई इंटरेस्ट नहीं है। अच्छा नाज़रीन, मैं आपको ये भी बताना चाहूँ कि नगर आर्ट्स कौंसल जो यहाँ की डिस्ट्रिक्ट की आर्ट्स कौंसल है, उसके सदर भी जो है वो सदारत की ज़िम्मेदारी भी जो है वो शेर खान नगरी के कंधों के ऊपर है। यहाँ पर मुख्तलिफ़ किस्म की तकरीबात या अपनी मदद आपके तहत यहाँ पर कराते आए हैं और यहाँ पर
माहौल को खूबसूरत बनाने में, यहाँ पर लोगों के जो है वो जहनों को मुस्बित सरगर्मियों की तरफ लाने में इनका भरपूर किरदार है। तो अभी तक जो है क्या आपको सूबाई हुकूमत की तरफ से या मकामी किसी इदारे की तरफ से कोई ताउन हुआ है या कोई वजीफ़ा वगैरह मुकर्रर हुआ है? नहीं, कुछ भी नहीं हुआ वजीफ़ा, बल्कि हमारे पास कुछ है वो भी लेके जाएंगे। ऐसे लोग यहाँ पे मौजूद है। सूबाई हुकूमत की तरफ से भी कोई ऐसा वजीफ़े का कोई हम अभी तक नहीं सुने हैं। कोई एक अफवाह हो रही थी कि चंद दिन महीनों पहले कि सूबाई गवर्नमेंट ने कुछ फनकारों के लिए, मौसीक़ारों के लिए कोई वजीफ़ा रखा किया है, लेकिन अभी तक उसका ऊपर भी कोई काम नहीं हो रहा है। सीएम साहब से हमारी अपील है कि हमारे फ़नकारों का ये वजीफ़ा का काम जो है वो बराबर करे, कि इनकी हौसला अफजाई करें, तो हम बहुत शुक्रगुज़ार होंगे। बाकी यहाँ पे बहुत पहले से 5-10 सालों से हम इन चीज़ों में प्रोग्राम डिस्ट्रिक्ट नगर के अंदर, पहले तो हुंज़ नगर साथ थी, अभी डिस्ट्रिक्ट नगर अल्हम्दुलिल्लाह अलग हो गई है, तो बहुत सारे वसाइल है सर। हम यहाँ पे अच्छे लोग आते हैं, उनसे भी रिक्वेस्ट करते हैं, हमारे जीबी के ऑफिसर जो कल्चर के साथ उनका ताल्लुक़ है और वो पसंद करते हैं, उनको पता है कि ये हमारा सकाफ़त है, तो पसंद भी करते हैं। उनसे हमारी ये रिक्वेस्ट है कि आप हमारे साथ ताउन करें, हम टूरिज़म को बढ़ा दें, हम अपने सकाफ़त को उजागर करें, यहाँ का लोगों को महसूस करें कि अच्छे लोग पसंद करते हैं इस चीज़ को, वरना ये चीज़ें नहीं होंगे तो यहाँ पे झगड़ा होगी, फसाद होगी, लोगों के बीच में कोई अच्छा सलूक नहीं होगा। क्योंकि ये कल्चर के ऊपर टूरिज़म से और हुकूमत से हमारी अपील है कि वो हमारे साथ ताउन करे, तो सियाह भी आ जाएंगे। यहाँ पे बहुत सारे लोग पूरी इंटरनेशनल लेवल पे आ जाते हैं, बहुत पसंद करते हैं। उनके लिए हम अपनी तरफ से कोई प्रोग्राम करते हैं कि आपके इलाके का सकाफ़त क्या है हमें दिखाओ, हम दिखा देते हैं, बहुत पसंद करते हैं, अप्रिशिएट करते हैं सर। जी, शेरखान नगरी साहब जो है वो छलत के रहने वाले हैं और छलत की जो है वो बहुत रिच कल्चर है। वहाँ का पुलू प्लेयर दुनिया भर में मशहूर है। वहाँ के पुलू ग्राउंड्स जो है वो आप देख लें, वहाँ के फ़नकार, वहाँ के डांस, वहाँ की मौसीकी, गर्ज की हर चीज़ वहाँ की बहुत ही मकबूल है पूरे गिलगित बल्तिस्तान में। अब जो है वो मकामी यहाँ के डिस्ट्रिक्ट नगर की मकामी इंतज़ामिया जो है वो भी इनको नज़रअंदाज किया हुआ है। आज ही जो है वो एक वॉलीबॉल का फाइनल मैच है। यहाँ पर ये हुआ करता था गिलगित बल्तिस्तान में कि जब भी कोई टूर्नामेंट वगैरह होते तो फाइनल मैच की रात को म्यूज़िकल नाइट रखी जाती थी। तो क्या आपसे इस सिलसिले में मकामी इंतज़ामिया से ने आपसे रब्ता किया है, करते हैं इस किस्म के प्रोग्राम हो तो, या आप खुद जाके करते हैं, तो क्या उसका रिज़ल्ट मिलता है? इसका ये होता है, पहले यहाँ पे जश्न बहारे का बड़ा टूर्नामेंट वॉलीबॉल का रखा गया था गिलगित बल्तिस्तान लेवल पे, शायद आपको पता है, आप आए थे नहीं आए थे, तो उसमें भी गवर्नमेंट की तरफ से भी बजट रखा गया था। डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से हमें इन्फॉर्म किया कि भाई इस तरह का एक प्रोग्राम करना है, तो हमने अपनी हैसियत के मुताबिक अपना फ़नकारों को, जीबी का अच्छे फ़नकारों को बुला के हमने प्रोग्राम किया। तो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने हमारे साथ कोई ताउन नहीं किया, हमें कुछ भी नहीं दिया। उसके बाद यहाँ पे साइकिल रेस, वो इंटरनेशनल लेवल का एक प्रोग्राम था, वो भी तो आपको पता है, उसमें हमने इतना बड़ा प्रोग्राम किया। यहाँ पे हम सुने थे कि जीबी गवर्नमेंट के लिए इस प्रोग्राम के लिए 1.5-2 करोड़ रुपए दिया गया वफाकी गवर्नमेंट ने, लेकिन हमें उसमें से 100 रुपये हमारा किसी फ़नकार मौसीक़ार को नहीं मिले। हमने मुफ्त अपनी तरफ से प्रोग्राम किया, जाके खिदमत किया। तो यहाँ पे इलाक़े गैर की तरह एडमिनिस्ट्रेशन अपनी मदद अपनी तरफ से अपनी सोच के मुताबिक काम कर रही है। हमारे साथ कोई ताउन नहीं है, उनका कोई रिलेशन नहीं। अच्छा, कोई मशवरा वगैरह भी नहीं करते? मीटिंग वगैरह में आपको नहीं बुलाते? करते हैं, मीटिंग में बुलाते हैं, हमारे साथ मिलते बैठते हैं कि यार ये प्रोग्राम किस तरह करें, क्या करेंगे, हमसे मशवरा लेते हैं, क्योंकि इन चीज़ों का तजुर्बा हमें पता है सर। तो हम यहाँ के लोकल है, बाशिंदा है, लोगों का शऊर का भी पता है किस तरह प्रोग्राम करेंगे तो लोग आ जाएंगे, किस तरह हमारे साथ बैठ के वो सुनेंगे, हमें कामयाब करेंगे। बाहर से कोई आके इस तरह का चीज़ें करे तो उसके लिए मुमकिन नहीं है, क्योंकि हम अपने लोगों का नफ्सियात को हम जानते हैं। तो मीटिंग हमारे साथ होती है, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन का, टूरिज़म का भी हो जाती है, वो भी आते हैं, लेकिन जाके उनके बीच में एक प्रोग्राम होता है, उसमें हमें दीवार से लगाया जाता है। तो हम बस
چپ چاپ بیٹھتے ہیں. اب کیا کر سکتے ہیں ہم آگے جا کے, لیکن گورنمنٹ کی طرف سے ان سے کوئی حساب کتاب نہیں ہے. یہاں اسسٹنٹ ڈائریکٹر ٹورزم الحمدللہ موجود ہے, ڈی سی ڈسٹرکٹ نگر موجود ہے, ان کے پاس دنیا کے فن ہے, وہ کر سکتا ہے, لیکن پروگرام وہ خود کرتے ہیں, کیونکہ یہ ہمارا کام ہے. ہمیں دیتے نہیں ہیں کہ خود اپنی طرف سے کرتے ہیں کہ یار فلان سے یہ لاؤ, پستان سے کرسیاں لاؤ, فلان کو کھانے کا ڈیمانڈ دے دو. یہ تو گورنمنٹ کا کام نہیں ہے, یہ تو این جی اوز کا کام ہے, آرٹسٹ کا کام ہے. یہ ہمارا کام ہے, ہمیں دیا گیا تو ہم اچھا پروگرام کر کے دیں گے. تو ابھی تک سابقہ 2 سال پہلے کی بات ہے, اس وقت ہمارے ساتھ تعاون کر رہی تھی گورنمنٹ بھی, ٹورزم ڈپارٹمنٹ کا بھی. ہمارا ایک ڈسٹرکٹ نگر کا ایک ایونٹ ہے گنونی فیسٹیول, وہ گورنمنٹ کیلنڈر ایونٹ ہے. وہ بھی اس سال الحمدللہ انہوں نے کاٹ دیا کہ بھائی آپ کو نہیں ملیں گے, اس میں ہمارے پاس بجٹ نہیں ہے, یہ ہے وہ ہے, تو وہ بھی ہمیں نہیں ملا. اس سال ہم نے کوئی ایکٹیویٹی سی ہمارے علاقے میں نہیں ہوا. نگر آرٹ کونسل والے بس بیٹھے ہوئے ہیں. جی ناظرین, ہنی سارا ٹی وی پہ اس وقت آپ رابطہ پروگرام دیکھ رہے ہیں اور ہمارے ساتھ موجود ہیں گلگت بلتستان کے ٹاپ کے شاعر, گلوکار اور نگر آرٹس کونسل کے صدر شیرخان نگری صاحب. جیسا کہ ہم اس وقت ویو پوائنٹ پہ موجود ہیں راکا پوشی کے, اور یہاں پر ہم یہاں کی ثقافت, ادب اور تہذیب پر بات چیت کر رہے ہیں. میں آپ کو یہ بھی بتاتے چلوں کہ شیرخان نگری نے 2011 میں لوک ورثہ میں جو ہے وہ لوک فنکار جو ہے اپنا جانلی کے بعد جو ہے ان کو لوک ورثے میں جو ہے لوک فنکار ڈکلیئر کیا ہوا ہے. ان کی بات کوئی نہیں ہے, ان کی بات میں وزن بھی موجود ہے اور یہ باقاعدہ دلائل سے بات کر رہے ہیں. اور ان کی بات حق بجانب ہے کہ جب کوئی ایونٹ ہوتا ہے کلچر سے ریلیٹڈ تو وہ پروگرام پورا جو ہے وہ نگر آرٹس کونسل کو ملنے چاہیے, کیونکہ ڈسٹرکٹ کی آرٹس کونسل کو ہی وہ پروگرام دیا جاتا ہے. لیکن گزشتہ 2 سال سے جیسا کہ یہ بتا رہے ہیں کہ ان کو کوئی پروگرام نہیں ملا ہے. یہ ایک لمحہ فکریہ ہے. جس طرح باقی 9 اضلاع اس صوبے میں ہے, اسی طرح 10واں ضلع جو ہے وہ ضلع نگر ہے. اس کا بھی اتنا ہی حق بنتا ہے جتنا کہ دیگر اضلاع کا بنتا ہے. اب آپ دیکھ لیں کہ شندور میں بڑے جو ٹاپ کے فیسٹیول ہوتے ہیں وہاں پر جو ہے وہ چترال آرٹس کونسل اور گزر آرٹس کونسل کو وہ پروگرام دیا جاتا ہے اور وہ مل بیٹھ کر وہاں پر کلچرل نائٹ کرتے ہیں. اسی طرح جب یہاں پر انٹرنیشنل سائیکلنگ کا مقابلہ ہو رہا ہو یا دیگر کوئی پروگرام ہو رہے ہو تو اس میں کلچر کے جو پروگرام ہے وہ ان کے دیے جائے تو یہ بہت اچھی طرح کر سکتے ہیں. ان کی بات بالکل حق بجانب ہے اور مقامی انتظامیہ ذمہ دار ادارے اس بات کو نوٹ رکھیں کہ یہاں پر جو ہے جب تک ہم ان کے کلچر کو, ان کی ثقافت کو پروان چڑھانے کے لیے کوشش نہیں کریں گے, یہاں پر مثبت سرگرمیوں کو جو ہے اجاگر کرنے کے لیے کوشش نہیں کریں گے, تب تک یہاں پر جو ہے لوگوں کے اذہان کو روشن خیال بنانے میں ہمیں مشکلات پیش آ سکتی ہیں. اور میں یہ بھی آپ کو بتاتا چلوں کہ یہاں پر وہ پراشوب ادوار جب یہاں پر لوگ آتے ہوئے کتراتے تھے 2011 سے 2013 تک, اس میں شیرخان نگری کا ہی کمال تھا کہ وہ یا راکا پوشی میں, چھلت میں, آگے جا کے اس پر میں مختلف جگہوں میں کلچرل ایکٹیویٹیز کے ذریعے لوگوں کو جو ہے وہ تفریح مہیا کرتے تھے اور ان کو امن بھائی چارے کا درس دیتے تھے. میں پھر آتا ہوں شیرخان نگری کی طرف. شیرخان نگری صاحب, کیا آپ یہ سب کچھ ہونے کے باوجود بھی آپ دل برداشتہ ہیں؟ کیا آپ یہ سب ہونے کے بعد بھی اس فن کی دنیا سے دل برداشتہ ہو کہ اس کو چھوڑنے کا ارادہ تو نہیں رکھتے؟ نہیں, انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے, کیونکہ اس ثقافت کی وجہ سے, اس کلچر کی وجہ سے علاقے میں پورا دنیا میں امن آ گئی ہے. گلگت بلتستان کے اندر پہلے آپ کو پتہ ہے گلگت کے اندر بھی جناب امن میلے کا کتنا پروگرامات, آپ لوگ بھی ساتھ تھے, ہم بھی آپ کے ساتھ آ کے کام کیا ہے. تو گلگت بلتستان کے اندر امن ہی کلچر اور موسیقی کی وجہ سے آ گیا ہے سر, اور کوئی اداروں نے نہیں لایا. تو ہمارا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اتنے شوقین لوگ ہیں یہاں پہ کہ ناچنے کے لیے, گانے گانے کے لیے ہمارے پاس نئے نئے آرٹسٹ ہیں, نئے سنگرس ہیں, لیکن ان کی سپورٹ نہ ہونے کی وجہ سے وہ مایوس ہے. ہم کوشش کر رہے ہیں کہ لوگ ابھی ہمیں فون کر رہے ہیں کہ یار ابھی قربان عید آ گیا, آپ لوگ کوئی پروگرام نہیں کر رہے. پچھلے سالوں میں تو بہت سارے پروگرام آپ لوگوں نے کیا, راکا پوشی میں کیا, ہوپر میں کیا, چھلت میں کیا.
تو ابھی نہیں ہو رہا ہے. ہم پروگرام رکھتے ہیں تو گلگت سے, گیزر سے, چلا سے لوگ آتے ہیں. سر کتنا محبتیں بڑھ جاتی ہے ہمارے بیچ میں. ہمارے بھائی ہیں, ہم ایک دوسرے کو دیکھ کے خوش ہوتے ہیں. تو گورنمنٹ سے ہماری طرف سے اپیل ہے, ہم نے اپنا فن کو چھوڑنا نہیں ہے. گورنمنٹ کی طرف سے ہو جائے, تعاون نہ ہو جائے, ہم اپنی حیثیت کے مطابق ہم کرتے رہیں گے. سر بہت زبردست دیکھ سن لیا ناظرین کی شیرخان نگری کے جو مقاصد ہیں, جو ان کے خیالات ہیں, وہ اپنے علاقے کے لیے ہیں, اپنے وطن کے لیے ہیں. اس وطن سے محبت کا جو ہے جنون کی حد تک ان کا اظہار ہے. وہ مملکت خداداد پاکستان سے بے حد محبت رکھتے ہیں, اور ان کا کہنا یہ ہے کہ اگر ہمارے ساتھ تعاون نہ کرے تو بھی ہم اپنی ملک کی خدمت اسی طرح جاری رکھیں گے. ہنی سارا ٹی وی پہ اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں رابطہ پروگرام, اور ہمارے مہمان ہیں شیرخان نگری, اور اس کی کور کر رہے ہیں پریس موسیٰ اسیر. تو اس موقع سے ہم فائدہ اٹھاتے ہوئے ہم اپنی ناظرین کو اپنی آواز میں, آپ کی جو ایک خوبصورت آواز ہے, اس میں چند کلمات جو ہے وہ چند جو آپ کے گیت ہیں وہ ہمارے ناظرین تک اگر آپ کچھ گانے کچھ بول سنا دیں تو بڑی نوازش ہوگی. تنجیک لئی دوپرو نیاریت ہے, ترویو شونگے گا ستاریت ہے. یہ آواز سر میں ہونی چاہیے شیرخان. تنجیک لئی دوپرو نیاریت ہے, ترویو شونگے گا ستاریت ہے. شیدلے اونچی گا نیچاریت ہے, افسوس افسوس گلتی بہاریت ہے. کھر شہر ارگے اسواریت ہے, افسوس افسوس گلتی بہاریت ہے. اسو سانت کاٹ ودت ہے وون تھے نیال, بیدا جرو کے کار نگون دے نیال. بس راحت تمشی تھے گیاریت ہے, افسوس افسوس گلتی بہاریت ہے. شیدلے اونچی گا نیچاریت ہے, افسوس افسوس گلتی بہاریت ہے. پونیٹے اٹھی تھے میل مساب پھتن, سوجو بغیر بازون گجو ستن. تنگا ٹرکیانی انکاریت ہے, افسوس افسوس گلتی بہاریت ہے. کھر شہر ارگے اسواریت ہے, افسوس افسوس گلتی بہاریت ہے. تھینک یو سر. بہت زبردست ہے. شیرخان نگری کی آواز میں جو ایک جادو ہے وہ آپ لوگوں کے کان کے ذریعے دل میں اتر گیا ہوگا. ان کے الفاظ میں بھی بڑی جو ہے وہ سچائی تھی, حقیقت بیان کر رہے تھے, کیونکہ ان کے دل میں یہ چاہت ہے کہ وہ اپنے علاقے کو, اپنے ملک کو کچھ دے دے, کچھ ان کو انٹرٹین کرے. کیونکہ ہمارے گلگت بلتستان میں جو ہے تفریح کے مواقع بالکل بہت کم ہے. یہی پہلے اس طرح ہوا کرتا تھا کہ ہر علاقے میں شادی ہوتی تھی, بزم ہوتا تھا, گانے گاتے تھے, تفریح ملتی تھی. آج کل ان پہ بھی تھوڑی سی جو ہے وہ قدغن لگی ہوئی ہے, وہ چیزیں بھی بند ہیں. تو ایسے ہی میوزیکل نائٹ اور میوزیکل پروگراموں میں جو ہے وہ موقع ملتا ہے یہاں کے شاعروں کو, گلوکاروں کو اور یہاں کے عوام کو اپنے جذبات کا اظہار کرنے کے لیے. تو آخر میں شیرخان نگری سے اپنے عوام کے لیے, اپنے قوم کے لیے پیغام لینا چاہوں گا کہ آپ اپنے نوجوانوں کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ نوجوانوں کو ہماری طرف سے میر صاحب یہ پیغام ہے کہ محبت کے ساتھ رہے, اپنے بزرگوں کا عزت کرے, اپنا ماں باپ کا عزت کرے, اپنے دوستوں کا عزت کرے, اچھی محبت کے ساتھ رہے, اپنے گھر والوں کا عزت کرے, مہمانوں کا عزت کرے, ایک دوسرے کے ساتھ پیار محبت کے ساتھ رہے. بس ہمارے یہ پیغام ہے. ہمارے لیے بھی دعا دے دے, اپنے لیے بھی دعا کرے. پاکستان زندہ باد, گلگت بلتستان پائندہ باد. بہت بہت شکریہ شیرخان نگری, آپ نے ہمارے پروگرام میں شرکت کیا. ہم جو ہے شیرخان نگری کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ نے ہمارے پروگرام میں شرکت کی اور چار چاند لگا دی. اور ناظرین, جیسا کہ شیرخان نگری اس علاقے کا ایک چہرہ ہے, ایک آواز ہے, ایک پہچان ہے. ان کی آواز اور پہچان کو مزید تقویت دینے کے لیے ان کے بتائے ہوئے مشوروں پہ ہمیں عمل کرنا چاہیے.
अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, राब्ता प्रोग्राम के साथ आपका मेज़बान परवेज़ मीर हाजिर खिदमत है। नाजरीन, इस वक्त हम मीनापीर नाला नगर में मौजूद है। मेरे दाएं साइड पे जो है वो अगर आप देख लें, प्रेस मुसासिर दिखाए तो बहुत खूबसूरत व्यू मौजूद है। और यहाँ पर जो है वो दरिया मीनापीर नाला बहुत खूबसूरती से बड़ी तेज़ी के साथ शोर मचाते हुए गिर रहा है। और दूसरी जानिब अगर आप देखना चाहें तो मेरे बाईं जानिब जो है वो यहाँ पर बहुत खूबसूरत व्यू पॉइंट पे एक होटल बना हुआ है, जहाँ पर पार्किंग की भी जगह मौजूद है। अगर यहाँ पर बैठना चाहें तो यहाँ पर बैठ सकते हैं। और मेरे सामने भी जो है वो एक रेस्टोरेंट मौजूद है, वहाँ पर भी बहुत खूबसूरत लोकेशन पे जो है ये होटल बनाया गया है। मीनापीर नाला के पास जो है इस वक्त जो है बहुत खूबसूरत मौसम है। अगर आप यहाँ पर आना चाहें तो यहाँ रहाइश का बहुत अच्छा इंतज़ाम मौजूद है, यहाँ आप बैठ सकते हैं और यहाँ के पुरफ़ज़ा माहौल से लुत्फ़अंदोज़ हो सकते हैं। दूसरी बात मैं आपको बताना चाहूँगा कि यहाँ के लोगों ने अपने जो यहाँ के नगर के जो बड़े बड़े शख्सियात हैं उनसे मोहब्बत का इजहार करते हुए ओशो थंग जो यहाँ का एक रेस्टोरेंट है, उसने आज़ादी की जंग आज़ादी के हीरो कैप्टन रिटायर्ड बाबर खान और कर्नल मिर्ज़ा हसन खान और दीगर शख्सियात की तस्वीरें भी यहाँ पर लगाई हुई है, ताकि यहाँ आने वाले लोगों को पता चल सके कि यहाँ के किन लोगों ने यहाँ की तामीर और तरक्की में, यहाँ की आज़ादी में अहम किरदार अदा किया था और किन लोगों का ताल्लुक़ इस धरती से था, ज़िला नगर से था। उन्होंने यहाँ पर सड़क के दाएं जानिब बड़े बड़े पोस्टर की शक्ल में, बोर्ड्स की शक्ल में ये आवाज़ा किया गया है ताकि उनको मालूमात हासिल हो। मेरे साथ जो है वो शेरखान नगरी मौजूद है जो यहाँ के बारे में आपको बताएंगे। हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम शेरखान नगरी साहब। जैसे कि शेरखान नगरी साहब को आप सब जानते हैं कि इनका ताल्लुक़ ज़िला नगर से है, तो मैं पूछना चाहूँगा कि ज़िला नगर के इस मीनापीर के ख़ास मकामात के बारे में आप क्या कहें? यहाँ का मकामात का बारे में तो इतना इल्म मुझे भी नहीं है, इस इलाके में कम आता हूँ मैं भी, लेकिन पूरा दुनिया में इस इलाके की तारीफ़ है। यहाँ पे रागपोशी है, सामने जो नज़र आता है, इस साइड पे गोल्डन पीक है, ऊपर कैंप है, बड़ा सिस्टम है, उधर बहुत अच्छी जगह है, ग्लेशियर है नज़दीक है, उधर टेंटमेंट सियाह के लिए लगी हुई है, वहाँ होटल सिस्टम है, तो कोई भी जाए उधर उनके लिए फैसिलिटीज़ मिल सकती है। और ये ख़ास बात ये है कि ये जो पानी कम पानी आ रहा है ये रागपोशी से आ रहा है, सामने जो ज़्यादा पानी आ रहा है वो दीरान पीक से आ रहा है। जी बहुत बहुत शुक्रिया शेरखान नगरी साहब। जैसे कि शेरखान नगरी साहब ने आपको बताया कि यहाँ पर जो है बहुत अच्छे सयाहती मकामात मौजूद हैं जहाँ पर आके आप जो है लुत्फ़अंदोज़ हो सकते हैं। हम आगे चलते हैं और देखते हैं कि मज़ीद यहाँ पर देखने के मतलब रखने की कौन कौन सी चीज़ें मौजूद हैं। जी नाज़रीन, जी नाज़रीन, इस वक्त हम मीनापीर नाले के बिल्कुल ऊपर खड़े हैं और हमारे साथ खुशकिस्मती से गिलगित बल्तिस्तान के टूरिज़म से ताल्लुक़ रखने वाले, होटलिंग के शोबे से गिलगित बल्तिस्तान में टूरिज़म को डेवलप करने में, यहाँ पर आने वाले लोगों के अंदर जो है एक अच्छा शऊर बेदार करने में और यहाँ से अच्छे ख़यालात लेके जाने के लिए जो है इनकी मेहमान नवाजी की वजह से आज जो है वो गिलगित बल्तिस्तान की टूरिज़म इतनी डेवलप हुई है। हम सबसे पहले बेग साहब की तरफ जाते हैं और पूछते हैं, बेग साहब, गिलगित बल्तिस्तान में जो है खूबसूरत इलाकों के मनाजिर की कमी नहीं है और जैसे कि आप लोग जो है पैराग्लाइडिंग भी करते हैं, इन इलाकों को मज़ीद दुनिया के सामने लाने के लिए जो है इंटरनेशनल सतह पे लाने के लिए आपकी खिदमत तो किसी से ढकी छुपी नहीं है, तो इन इलाकों को मज़ीद डेवलप करने के लिए सूबाई हुकूमत, वफाकी हुकूमत क्या कुछ कर रही है? क्या उनकी जो इंतज़ामात हैं, उनकी जो कोशिशें हैं, आप जो है उनसे मुतमईन है बहैसियत एक टूरिज़म से ताल्लुक़ रखने वाले एक पार्ट की हैसियत से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस बारे में मैं बता दूं कि गिलगित बल्तिस्तान में टूरिज़म के हवाले से बहुत सारी मौक़े हैं। तो ये कि हमें जो गवर्नमेंट ऑफ गिलगित बल्तिस्तान है उससे इतनी ज़्यादा उम्मीदें हैं कि हमें प्रमोट करने के लिए तो
ابھی تک فی الحال جو حکومت کو کرنا چاہیے تھا اتنا کچھ نہیں ہے. یہاں کے جو مقامی یہ جو نالا جا رہا ہے، یہ ریور جو آ رہا ہے، یہ راکا پوشی سے آتا ہے، اور یہاں کے جو لوگ ہیں یہ اپنی مدد آپ کے تحت مختلف قسم کے گیسٹ ہاؤسز، مختلف قسم کے جو کیمپنگ سائٹس بنا کے جو گیسٹ یہاں پہ آتے ہیں ان کو ویلکم کرتے ہیں، اور آ کے اپنی حیثیت کے مطابق ان کو ہاسپٹیلٹی کا جو علاقے کا جو کلچر ہے، علاقے کا جو سسٹم ہے، اس کو انہوں نے برابر رکھا ہوا ہے. حکومت سے ہماری اپیل ہے کہ اسپیشلی ٹوریزم کے حوالے سے اتنی سارے مواقع یہاں پہ ہیں کہ پورے پاکستان میں ایسے مواقع نہیں ہیں، بلکہ پوری دنیا میں ایسے مواقع نہیں ہیں، کیونکہ سامنے ہمارا راکا پوشی ہے، دیران پیک ہے. تو اس حوالے سے حکومت کا جو ہے اتنا زیادہ نہیں ہے، ٹوریزم کے حوالے سے حکومت کا اتنا زیادہ یہاں پہ ٹوریزم میں اتنا زیادہ نہیں ہے. بیگ صاحب، جیسا کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ یہاں پر محکمہ سیاحت جو ہے وہ فعال نظر نہیں آ رہا ہے جتنا کہ ہونے چاہیے، کیونکہ یہاں پر جو ہے قدرت نے جو ہے ہر ایک موڑ پہ ایک الگ ویو بنایا ہوا ہے، اور اس کو ایکسپلور کرنے کی ضرورت ہے نیشنل سطح پہ، انٹرنیشنل سطح پہ. لیکن ان کی یہاں پر کمیونٹی کے ساتھ جو ہے وہ ریلیشن شپ نہیں ہے جو ہونی چاہیے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو ٹوریزم ڈپارٹمنٹ ہے یا محکمہ سیاحت جسے ہم کہتے ہیں، اس کے اندر اصلاحات کرنے کی ضرورت ہے؟ صوبائی حکومت کو اس میں اصلاحات کر کے اس کو زیادہ سے زیادہ کمیونٹی کے قریب کرنے کی ضرورت ہے، سمجھتے ہیں آپ؟ بالکل جناب، یہ کہ ہمارا جو ٹوریزم ہے، محکمہ سیاحت، تو ان کو چاہیے کہ یہاں کے لوگوں کو، غریب لوگ ہیں یہاں پہ، زیادہ تر کمزور لوگ ہیں، ان کو جناب والی مختلف قسم کے لون وغیرہ دیا جائیں، کیونکہ وہ لون کے ذریعے اپنے وہ گیسٹ ہاؤسز بنائیں گے، ہوٹلنگ بنائیں گے، جہاں پہ سیاح آتے ہیں آ کے ان کو جناب والی رہائش کا، مختلف قسم کے ریسٹورانٹس کا بہت کمی ہے یہاں پہ. آپ خود بھی آئے ہوئے دیکھ لیں گے، پورا یہ راکا پوشی کا جو نگر کا راستہ ہے، اس میں کوئی پروفیشنل ایسا کوئی ریسٹورانٹ نہیں ہے، بہت کم ہے، 1 یا 2 3 4 ابھی ہوٹلیں ہونے سٹارٹ ہو گئی ہیں. راکا پوشی مین جو KKH پہ ہے وہاں پہ ہوٹلیں بن چکی ہیں، لیکن اس سے اندر جہاں سے جو دیران پیک سے آگے ہم جاتے ہیں ادھر اتنا ناکافی ہے، نہیں ہونے کے برابر ہے. حکومت سے میری اپیل ہے ٹوریزم سے کہ یہاں کے لوگوں کو وہ چھوٹے چھوٹے لون دے دیں، مائکرو لون دے دیں، لون دے کے ان کو پروموٹ کرنے کی ضرورت ہے. بیگ صاحب جو ہے، بیگ ہوٹل چین جو ہے وہ گلگت بلتستان میں بےحد مقبول ترین ہے اور بہت ہی پروفیشنل چین سمجھا جاتا ہے گلگت کی ہوٹلنگ کے شعبے میں. اور جیسے کہ انہوں نے کہا کہ لون دینے چاہیے، جیسے ہم سب جانتے ہیں کہ محکمہ سیاحت و ثقافت کے تمام یوتھ لون دیا جا رہا ہے. وزیر اعلیٰ یوتھ لون اسکیم موجود ہے جس میں بغیر سود کے قرضہ دیا جاتا ہے. اسی قسم کا جو ہے یہاں پر جو ہے سیاحت کے فروغ کے لیے بھی جو ہے وہ بغیر سود کے مائکرو لونز دینے چاہیے، تاکہ یہاں پر موجود سیاحتی جو ہمارے پاس جو مواقع ہیں ان سے فائدہ حاصل کیا جا سکے، اور جو بے روزگار لوگ ہیں ان کو روزگار کے مواقع حاصل ہوں. اسی کے ساتھ میں بیگ صاحب سے ایک اور کوشچن کرنا چاہوں گا. بیگ صاحب، جیسا کہ آپ کے پاس ایک بہت بڑی ٹیم موجود ہے، ایکسپرٹس موجود ہیں، آپ ان ایریا برانچ کھولنے کا کوئی مستقبل میں جو ہے وہ خواہش تو نہیں رکھتے؟ بس اسی سلسلے میں ہم گھومنے کے لیے آئے ہوئے ہیں یہاں پہ. کہیں پہ کوئی ہم جگہ دیکھ لیں، یہاں پہ کوئی ایسا جگہ ہو اچھا جہاں پہ ہم کوئی کیمپنگ سائٹ، یا پھر جیسے کہ کوئی گیسٹ ہمارے آنے والے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ راکا پوشی بیس کیمپ کے اراؤنڈ میں کہیں پہ ہمیں کیمپنگ سائٹ چاہیے، کیونکہ ہم وہاں پہ 10-15 دن رہنا. تو اس لیے یہ جگہ دیکھنے کے لیے میں اور اقبال بھائی آئے ہوئے یہاں پہ. اور اس کے بعد اسپیشلی میرا کوئی ان کا ڈیمانڈ ہے کہ نگر میں ہم نے پیراگلائڈنگ کرنا ہے، کیونکہ میں ایک پیراگلائڈنگ اسکول کلب چلا لیتا ہوں گلگت بلتستان لیول پہ. تو پیراگلائڈنگ کے حوالے سے میں نے ویو بھی دیکھنا ہے، اور اس لیے میں ادھر اسپیشلی اس لیے آیا ہوں کہ نگر میں کہاں سے پیراگلائڈنگ کر سکتا ہوں اور کیا میرے لیے سہولیات ہیں، ان کو دیکھنے کے لیے میں ادھر آیا ہوں. بیگ صاحب، جیسے کہ انہوں نے کہا ہم اسکول چلاتے ہیں، گلگت بلتستان میں واحد پیراگلائڈنگ کی اسکول ہے جس میں جو ہے ان جیسے 2-3 اور بھائی ہیں جنہوں نے اپنے آپ کو وقف کیا،
इनके एक साथी पिछले साल जो है पैराग्लाइडिंग के दौरान जो है वो इंजर्ड हुए थे और फिर वो इस जहान फ़ानी से रुखसत हुए थे। इनकी बड़ी खिदमत है। गिलगित बल्तिस्तान को नेशनल सतह पे और इंटरनेशनल सतह पे मुतारिफ़ कराने में हम सबको ऐसे भाइयों के ऊपर फ़ख्र है और हम जो है वो इनसे भी इस्तला करते हैं कि वो पसमानदा है और वहाँ पर मौके मौजूद हैं। इन एरियाज़ में न सिर्फ पैराग्लाइडिंग के लिए जो है मौके पैदा करें ताकि ये एरियाज़ जो है इंटरनेशनल सतह पे मुतारिफ हो, बल्कि अपने बेग्स होटल्स चेन्स के कोई शोबाजात भी यहाँ पर मुख्तलिफ ब्रांचेस भी बनाएं मुख्तलिफ जगहों में, ताकि यहाँ के लोगों के लिए एक मॉडल बने और वो उसको देख कर जो है आगे चल सकें। आपका बहुत बहुत शुक्रिया बेग साहब, आपने हमारे साथ बात की। नाजरीन आगे चलते हैं और देखते हैं कि मज़ीद यहाँ पर देखने के लिए क्या कुछ है। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, इस वक्त हम जो है ओशो थंग होटल एंड रेस्टोरेंट में मौजूद हैं। ओशो जो है वो बुरशिद की ज़बान में मेहमान को कहते हैं। थंग जो है पैलेस यानी कि शाही मेहमान खाना, तो यहाँ पर मौजूद हैं। और ख़ास बात मैं आपको बताता चलूँ कि पाकिस्तान के जो है चोटी के राइटर मुस्तसर हुसैन तारट ने जो है इसके बारे में एक ख़ास बात की है कि ये जगह जो है वो जन्नत का दरवाज़ा है और इसके दारोगा इसरार हुसैन शाह साहब हैं, उनके अल्फाज हैं। उन्होंने तहरीरी तौर पर जो है लिख कर भी यहाँ पर दिया है, जो मैं कुछ देर पहले देख के आया हूँ। हमारी खुशकिस्मती है कि हमारे साथ जो है इस स्पॉट के जो है ऑनर इसरार साहब हमारे साथ मौजूद हैं। हम इनको वेलकम करते हैं अपने प्रोग्राम में। और नाज़रीन मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि इनके पास बेहद मालूमात मौजूद हैं। 1992 से जो है वो यहाँ पर बाहर से आने वाले सयाहों की मेहमान नवाजी कर रहे हैं और बहुत खूबसूरत अंदाज में कर रहे हैं, और जो भी यहाँ से जाता है एक अच्छा तासुर लेके जाता है। अस्सलाम वालेकुम सर साहब। वालेकुम अस्सलाम। सर साहब आप हमें कुछ जामे और बताना चाहेंगे कि आपने जो है वो किस तरह जो है आपकी तवज्जो जो है वो इस तरफ मबजूल हुई, जबकि 1992 में गिलगित बल्तिस्तान में जो ज़िला हुंज़ा और बल्तिस्तान में तो लोगों में ये ख्वाहिश है वो जो है होटलिंग के शोबे की तरफ तो है, लेकिन हमारे ये रीजन जो है वो मायूब समझते थे ये होटलिंग करना। तो आप इस तरफ कैसे आए? जी, उस ज़माने में मैं तो स्टूडेंट था, लेकिन मीनापिन जो है यहाँ पर किसी ज़माने में अंग्रेज़ के ज़माने में यहाँ रेस्ट हाउस हुआ करता था। बाद में वो रेस्ट हाउस ख़राब हुआ तो फिर गवर्नमेंट पाकिस्तान ने इसको रिपेयर किया और रेस्ट हाउस यहाँ पर मौजूद था, क्योंकि यहाँ राका पोशी पीक के लिए एक्सपीडिशंस आती थी बाहर से, और साथ साथ धीरान पीक के लिए। मीनापिन ग्लेशियर यहाँ बहुत खूबसूरत स्पॉट है ऊपर, इसके लिए ट्रैकर्स, हाइकर्स और एक्सपीडिशंस आते, उनकी सहूलत के लिए फिर ये रेस्ट हाउस बना था। फिर वक्त के साथ वो रेस्ट हाउस ख़राब हुआ, वहाँ पर ना बत्ती ना टॉयलेट का फैसिलिटी। जो टूरिस्ट आता था बाहर से वो यहाँ दर बदर होता था, या तो कहीं किसी गार्डन में कैंप करता था, या वो हुंज़ा करीमाबाद में ठहर के फिर मीनापिन आता था। यहाँ से अपना पोर्टर ऑर्गेनाइज़ करके फिर हाइक के लिए जाते थे। और इसको देखते हुए हमने देखा कि भाई ये एक हमारा घर में ही कारोबार है, वो बहुत अच्छा इंटरेस्टिंग है। बाहर से दुनिया का टूरिस्ट हमारे पास आता है और ये शर्म की बात है कि हमारे पास उनके लिए फैसिलिटी नहीं है। तो उस ज़माने में फिर हमने अपने घर को एज ए गेस्ट हाउस कन्वर्ट किया, जो आजकल धीरान गेस्ट हाउस के नाम से मशहूर है। ये जो ओशो थांग ये बाद में मैंने ख़ुद बनाया है, वो हमारा फैमिली बिजनेस था धीरान गेस्ट हाउस। फिर उसमें हमने कुछ टॉयलेट फैसिलिटीज़ गर्म पानी का और ठंडे पानी का, क्योंकि उस ज़माने में काफ़ी मसाइल था हमारे पास, ये जो पानी सप्लाई होता है वो नहीं था। लेकिन हमने टंकी बना के फिर
اس سے بڑے مشکل سے وہ پانی مہیا کرتے تھے. چلو اس طرح ہم نے وہ سٹارٹ کیا. تو سٹارٹ میں تھوڑے مشکلات بھی پیش آئے کیونکہ ہمارا معاشرہ اس قسم کا نہیں تھا کہ یہاں ہوٹل ہو, گیسٹ ہاؤس ہو, وہ مایوب سمجھتے تھے. لیکن اس کے ساتھ ہم نے پھر لوگوں کو بھی کنونس کیا کہ یہ ایک چیز ہے, دنیا کے لوگ یہاں پر آتے ہیں. ہم خود بھی زیارتوں پہ جاتے ہیں تو وہاں کہاں ٹھہرتے ہیں, یہیں مسافر خانہ ہوٹل میں. تو اس طرح کا ہے کہ یہاں راکا پوشی کے جو مہمان ہیں وہ ایک اچھا تاثر لے کے یہاں سے جائیں کہ یہ منپن میں یا نگر میں ہم ٹھہر کے آئے ہیں, وہاں یہ بات نہ کہیں کہ وہاں کچھ بھی نہیں ہے. تو اس طرح ہم نے وہ بنایا. پھر وہ آہستہ آہستہ تو پھر ہم نے بینک سے لون لے کر اس کو ایکسٹینشن کیا کیونکہ اس زمانے میں پھر لوگ بہت آتے تھے. پھر 9/11 کے بعد پھر یہ انٹرنیشنل ٹورزم میں تھوڑا سا مسائل پیدا ہو گیا, وہ آنا بند ہو گئے تو ہم بھی کرائسس میں چلے گئے. لیکن وہ ہم نے حوصلہ نہیں ہارا. تو جس کی وجہ سے آج شکر ہے کہ ہمارے اپنے پاکستان سے یہی آپ کے میڈیا, سوشل میڈیا اور پرنٹ میڈیا نے بڑا کام کیا. تو یہ پورا پاکستان اب ابھر کے آتا ہے. انٹرنیشنل ٹورزم تھوڑا کم ہوا ہے لیکن انشاءاللہ وہ دوبارہ آئے گا کیونکہ ان کو ہم سے زیادہ معلومات ہے اس علاقے کے بارے میں کہ آج سے یہ نقشے جو جس نے بنایا ہے یا ڈاکیومنٹری فلمیں 1930 35 کی 54 کی ایکسپیڈیشن جرمن سوئس آپ کا انگلینڈ سے اور کیمبرج یونیورسٹی سے یہاں پر آ کے انہوں نے بنی ہوئی ہیں. وہ ہم خود حیران ہیں کہ ہمیں معلومات اتنے نہیں ہیں جتنے یورپین کو ہے. وہ اب بھی آنا چاہتے ہیں لیکن یہاں تھوڑا پاکستان کے مسائل ویزے کے اوپر تھوڑا مشکلات جس کی وجہ سے فارنر ٹورسٹ کم ہوئے ہیں. لیکن ابھی اپنے پاکستانی ٹورسٹ ڈومیسٹک ٹورزم بڑھ گیا ہے تو پھر ابھی ہوٹلنگ لائن میں لوگوں کو بھی فائدہ محسوس ہوا. تو پہلے کسی زمانے میں ایک گیسٹ ہاؤس تھا تو یہاں ابھی کوئی 10-15 گیسٹ ہاؤسز بنے ہیں. جو لوگ یہاں معیوب سمجھتے تھے وہیں پھر اس لائن میں آئے ہیں. تو ہمارا بھی یہی خواہش تھا کہ جب تک ٹورزم میں سارے لوگ انوالو نہیں ہوں گے تو ٹورزم ڈیولپ نہیں ہوتا ہے کیونکہ فرینڈلی ماحول ہو ٹورسٹ کے لیے. ٹورسٹ کے لیے سب سے بڑا امپورٹنٹ ہوٹل سے بھی زیادہ یہاں کا معاشرہ جو ہو فرینڈلی ماحول ہو, ٹورزم کو ویلکم کرے, پھر یہ ڈیولپ ہوتا ہے. تو اس طرح پھر ابھی وقت کے ساتھ ہمیں محسوس کیا تو پھر میں نے اپنا یہ اوشو تھانگ جو جس طرح آپ نے بولا کہ شاہی مہمان خانہ, اس میں نے پھر اپنا سرمایہ کاری کی اور شکر الحمدللہ کہ آج یہاں ٹورسٹ ہر قسم کا آتا ہے. تو یہاں ہم اپنے علاقے کو انٹروڈیوس بھی کرتے ہیں. لوگوں کو معلوم نہیں تھا کہ نگر بھی کوئی جگہ ہے. حالانکہ راکا پوشی پاکستان کا پہچان ہے لیکن یہ لوگوں کو اتنی معلومات نہیں تھی. اور ہمارے دیسی کھانے جو کہ آج کل ہمارا ہوٹل اس نام سے مشہور ہوا ہے کہ یہاں پورے پاکستان بلکہ دنیا سے لوگ اسی لیے آتے ہیں کہ یہاں کے دیسی کھانے ملتے ہیں کیونکہ ہمارے کھانے آرگینک ہیں اور اس میں صحت ہے. کیونکہ اس زمانے میں ہمارا جو علاقہ تھا پورا گلگت بلتستان صحت کے حوالے سے مشہور تھا دنیا میں. یہاں کے لوگ لمبی عمر, تو اس کے پیچھے راز تھا کیونکہ وہ پیور اور آرگینک کھانا تھا, خوراک تھا جس کی وجہ سے ان کی عمریں لمبی تھی. کہ آج کل کے جو ڈالڈا اور آپ کا جو پیپسی پی کے نہیں تھا, اس زمانے میں پیور تھا. تو ہم نے کوشش کیا ہے کہ ہمارے اپنے کھانے لوگوں کو پتہ چلے اور یہ آرگینک کوشش کرتے کہ آرگینک کھانا ان کو دے دے جس سے علاقہ بھی اور ہمارا انکم میں بھی اضافہ اور علاقے کا نام بھی ٹورزم کی دنیا میں پہچانا جائے. جی ناظرین, جیسا کہ آپ سن رہے ہیں کہ اسرار بھائی نے جو ہے بہت اچھے انداز میں بتایا کہ کس طرح رویوں کو تبدیل کیا جا سکتا ہے. انسان کے رویے جو ہے معاشرے کو کچھ دینے کے لیے ہوتے ہیں اور وہ رویہ انہوں نے تبدیل کرنے میں اہم کردار ادا کیا. دیران گیسٹ ہاؤس بنانے کے بعد بنیادی طور پہ منپن میں پہلا گیسٹ ہاؤس تھا جس نے یہاں کے لوگوں میں جو ہے معیار زندگی بلند کرنے کی طرف جو ہے پہلا قدم ثابت ہوا. اور میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ ناظرین جیسا کہ دنیا بھر میں جو ہے وہ سیاحت کے ذریعے بہت فائدہ حاصل کیا جا رہا ہے. یہ ایک مکمل انڈسٹری کا درجہ حاصل کر چکی ہے. لیکن گلگت بلتستان میں ابھی تک جو ہے ہوٹل انڈسٹری نام کی تو ہے لیکن ان کو وہ سہولیات موجود نہیں جو ایک انڈسٹری کو حاصل ہوتے ہیں. دوسرا یہ کہ یہاں پر جو ہے
गिलगित बल्तिस्तान में, क्योंकि हमारी तहज़ीब, हमारी सकाफ़त हमें ये तालीम देती है कि मेहमान अल्लाह की रहमत होते हैं, ये कारोबार का ज़रिया नहीं है। और यहाँ पर जो है गिलगित बल्तिस्तान में जो भी यहाँ पर बिज़नेस करता है वो इसको मतलब मेज़ एक कारोबारी ज़रिया नहीं समझता, इसको अल्लाह की रहमत भी समझता है, मेहमानों को अल्लाह की रहमत भी समझता है, उनके साथ जो है वो अच्छा सलूक भी करता है। इसरार भाई से गुज़िश्ता जो है 25-26 सालों के दौरान इनके तजुर्बे में और इनके तज़िये में इनके सामने इस किस्म के बहुत से वाक़ात आए होंगे जिसमें जो है सयाहों को बहुत सी मुश्किलात का सामना करना पड़ा होगा। तो उस वक़्त जो है यहाँ पर इन्होंने उनके साथ क्या कुछ किया, ऐसे कुछ वाक़ात भी हम इसरार भाई से चाहेंगे सुने ताकि वो हमारे लिए मशाल राह बन सके। जी, तो टूरिज़म को शुरू में तो यहाँ आने के लिए ही मुश्किलात था। रोड की बात करें जी, मिसाल के तौर पर कोई टूरिस्ट आता है, वो रास्ते में किसी हादसे का शिकार हो जाता है, उनके पास पैसे ख़त्म हो जाते हैं, उनको ऐसा कोई वाक़ात जो हमारे नए कारोबारियों के लिए भी मशाल राह हो और सुनने वालों को भी पता चले कि यहाँ पर सिर्फ इस कारोबार को महज मुनाफा या कारोबार समझ के नहीं किया जाता। एक टूरिस्ट के लिए हम मिसाल के तौर पर एक टूरिस्ट आता है मिसालन नगर में, तो वो नगर का किसी बड़े बुज़ुर्ग अमायदीन से तो नहीं मिल सकता है, वो डायरेक्ट आके मुझसे टकराता है। अगर मेरा अखलाक मैं लालची बन जाऊं या मैं कोई और, तो वो ये समझेगा कि भाई ये नगर वाले, ये गिलगित वाले, ये पाकिस्तानी, ये मुसलमान इस किस्म के हैं। तो हमें बहैसियत मुसलमान और पाकिस्तानी नुमाइंदगी करना होता है अपने मज़हब का और अपने मुल्क का, अपने इलाक़े का। तो यहाँ बहुत से ऐसे टूरिस्ट आए हैं जिन्होंने बिल पे किए बग़ैर गए हैं, क्योंकि वो बैक पैकर्स थे, उनके पास पैसे की कमी थी, तो हमने उनको मुफ्त भी बिठाया है। मतलब यहाँ एक हफ़्ता एक ऑस्ट्रेलियन बैठा और उसने कहा कि मेरे पास पैसे कम, एक चिट्ठी लिख के वो चले गए थे रूम में, हमने देखा तो वो नहीं था। फिर हमने कहा कि चलो ठीक है। तो कभी कभार ऐसा होता है कि उनके पास पैसे नहीं होते हैं, मिसाल के तौर पर यहाँ उनका अपना एक बजट होता है, बैकपैकर हैप्पी टाइप के भी आते हैं, उनके पास टोटल $1 या $2 डेली खर्चा उस हिसाब से निकल के आते हैं। तो उनका भी हमने लिहाज किया है कि वो भी बाद में जाके फिर आगे हमारे एम्बेसडर बन गए हैं। वो दुनिया में उनको बताया कि हाँ इस किस्म के लोग हैं जो बग़ैर किसी लालच के उन्होंने हमें अकोमोडेट किया। तो इस किस्म के भी हुआ है। और यहाँ पर कुछ लोग ऐसे थे कि जो ट्रैकिंग करना चाहते थे लेकिन अब वो पोर्टर हायर नहीं कर सकता था और गाइड वो नहीं ले जा सकते थे, उनके लिए भी हेल्प किया हमने। लोगों को, स्टूडेंट्स को बताया कि तुम इनके साथ जाओ तो तुम्हें अंग्रेज़ी सीखने आएगी। ये वो उनको मोटिवेट करके काफ़ी लड़कों ने मतलब अपना ऐसे फ्री मतलब ये उनके लिए सहूलत दिया एज गाइड। यहाँ से राकापोशी बेस कैंप गए और बहुत से लोग वहाँ पर फिर वहाँ जो कैंप साइट चलाते हैं उनको भी हमने हिदायत दी कि अगर कोई किसी के पास कमी है तो आप उनसे ज़बरदस्ती चार्ज ना करें। तो माशाल्लाह हमारे लोग यहाँ पर वैसे भी मेहमान नवाज़ी इस इलाक़े की पहचान है। जो आज टूरिज़म है वो हमारे मेहमान नवाज़ी की वजह से है, न कि हमने महंगे होटल बना के बहुत बड़ा उसमें लग्जरी वो फैसिलिटी दे के पैसे लेने, इस तरह नहीं हुआ है। हमारे बुज़ुर्गों ने अपना रूखा सूखा जो भी था टूरिस्ट को अपने घर के दरवाज़े खोल के उनको वेलकम किया। तो आज दुनिया में ये इसको जन्नत करार देते हैं कि यहाँ के लोग फरिश्ते हैं। और इसको शंग्रीला का नाम दिया, पता नहीं किसने क्या कहा। यही वजह थी हमारे जो आबा व अजदा की मेहमान नवाज़ी से आज हमें ये सिला मिला, हम कारोबार करते हैं। तो ये इस तरह बहुत से वाक़यात हैं यहाँ पर जो हुआ है कि लोगों को हमने बहुत से मुफ्त बिठाया है, किसी को बल्कि उल्टा पैसा भी दिया है। बहुत बहुत शुक्रिया इसरार साहब, जैसे कि आपने ये वो बातें थी जो हम जो है ख़ास तौर पे हम मुसलमान जो है वो आखिरत का सोच कर, नेकी का सोच के करते हैं, इसका बरमला इजहार हम कहीं पे नहीं करते। आज हमारे रिक्वेस्ट पे जो है वो इसरार भाई ने जो है ये बातें की ताकि हम एक दूसरे को देख कर जो है इसको अडॉप्ट करें और अपने अंदर ऐसे खसाइल पैदा करें ताकि वो माशरे के लिए और इलाके के लिए बेहतरी का बायस हो। और जैसा कि नाम लिए बगैर ही इसरार भाई ने कई एक मिसालें दी कि यहाँ पर आने वाले
والے سیاحوں کو کسی لالچ کے تحت ان کو یہاں نہیں رکھا گیا، بلکہ بیشتر ایسے مواقع پہ جو ہے وہ آنے والے سیاحوں کو جو مشکلات کا شکار تھے ان کی اخراجات بھی برداشت کر کے ان کو گھر تک بھی پہنچایا گیا، جو ایک مثال ہے ہمارے معاشرے کی کہ یہاں آنے والے سیاحوں کو نہ صرف یہاں پر مہمان نوازی کی جاتی ہے بلکہ ان کے ہر قسم کا کیئر بھی رکھا جاتا ہے۔ تو اب میں جو ہے وہ اسرار بھائی سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ یہاں پر جو سیاح آتے ہیں وہ کن باتوں کا خاص خیال رکھیں یہاں آ کے تاکہ وہ یہاں آئے تو ان کو ان باتوں پر عمل کرنا پڑے؟ جی، یہاں انٹرنیشنل ٹورسٹ کے بارے میں تو ہم کچھ نہیں کہہ سکتے، کیونکہ ہم نے جو سیکھا ہے انہی سے سیکھا ہے۔ یہ جو گندگی کے بارے میں وہ ایک کاغذ کا ٹکڑا بھی ہو تو بہت دور بیس کے میں وہ پھینکتے نہیں، اپنے جیب میں ڈال کے واپس لاتے ہیں۔ یہ صفائی ہے جو یہاں کا، بیسیکلی ہم تو مسلمان ہیں، ہمارا ایمان ہے کہ صفائی نصف ایمان ہے، لیکن اس پہ ہمارا عمل نہیں ہے۔ تو جو ہمارا ڈومیسٹک ٹورزم میں ان سے میں ریکویسٹ کرتا جاؤں کہ یہ جگہ خوبصورت ہے، اس کا ماحول اچھا ہے، تبھی آپ لوگ آ کے یہاں لطف اندوز ہوتے ہیں۔ اگر ہر کوئی اپنا حصے کا گندگی، پلاسٹک شاپر، منرل واٹر کا خالی بوتل پھینکتا جائے گا تو یہ تو جہنم بن جائے گا۔ یہاں کون اس کا کیئر کرے گا؟ لیکن یہاں کا معاشرہ جو ہے تھوڑا پڑھا لکھا، اور اسی ٹورزم سے باہر کے ٹورسٹ سے ہم نے تھوڑا سیکھا ہے۔ تو ہمارا یہاں ایک خواتین تنظیم ہے جو فی سبیل اللہ یہ ہفتے میں ایک دفعہ صفائی کرتی ہے واٹر چینلز کی، اور یہ مضافات سے گندگی اٹھا کے لاتی ہیں اور لا کے ایک جگہ جمع کر کے ابھی وہ حیران ہے کہ ان کو ہم کہاں ٹھکانہ لگائیں، کیونکہ جب تک گورنمنٹ یا کوئی این جی او اس پہ ہمارا ہیلپ نہیں کرے گا تو یہ بہت مشکل ہوگا، کیونکہ کچھ چیزیں ایسے کہ وہ نہ جلتے ہیں، جس طرح پیمپرز ہیں، فیملیز آتی ہے وہ اپنے ساتھ بچے بھی ساتھ لے کے آتی ہے، وہ پیمپر نہ وہ جلتا ہے نہ وہ سڑتا ہے، تو یہ کچھ مسائل ہیں۔ تو اس کے لیے اگر ٹورسٹ ہمارے ساتھ ہاتھ بٹائیں کہ وہ تھوڑا کم از کم جہاں پر وہ پکنک کے لیے آئے ہیں وہاں سے دوبارہ اپنا وہ کچرا اٹھا کے کم از کم ہمارے پاس لا کے چھوڑ دیں، ہوٹل میں ہمیں دیں، تو اتنا ان کا شکر گزار ہوں گے ہم، کیونکہ یہ ملک ہمارا ہے، ہمارا اپنا ملک ہے۔ اگر یہ گندا ہو جائے گا تو اس میں کون آئے گا؟ اس میں بیماریاں پھیلیں گی، اور ویسے بھی لوگ گندگی دیکھنے آئیں گے۔ تو یہ صاف ستھرا ہے، تو اس لیے یہاں آئے ہیں۔ تو پھر دوسرا کلچر کا تھوڑا احترام کریں کہ یہاں مختلف ایونٹس ہوتے ہیں، جس طرح ابھی آگے محرم آئے گا تو اس میں کہ اس کمیونٹی میں ان کا احترام کرے کہ اس دوران آپ اپنے گاڑیوں میں میوزک لاؤڈلی چھوڑ کے آتے ہیں، اس کا تھوڑا احترام کرے کہ اس معاشرے میں محرم کے دوران یہاں میوزک نہیں سنتے ہیں۔ پھر اس طرح کہ آپ پردہ جو ہے ہمارا کل گلگت بلتستان میں حجاب جو ہمارا کلچر ہے، ثقافت ہے، تو اس کا تھوڑا کلچر کا احترام کرے کہ وہ ننگا نہ پھرے یہاں پر۔ اور دوسرا، بے جا کے کسی کے گھروں میں، کسی کے باغات میں، اب ہمارے یہاں فروٹ جو ہے خوبانی، چیری، سیب، کیونکہ ہمارا کلچر ہے کہ ہم جب اس کو پودا لگاتے ہیں زمین میں یہ نیت کرتے ہیں کہ جو بھی آئے گا اس میں اس کے منہ میں جائے، یہ ہماری نیت ہوتی ہے، یہاں پرانی ہماری روایات ہے۔ یہ نہیں ہے کہ آپ وہاں سے چیری کھائے اور چیری کے درخت ہی توڑ دیں، ان کی شاخوں کو توڑے، تو یہ اس طرح تھوڑا خیال رکھیں۔ آپ بے شک یہاں کے روایت کے مطابق لوگ منع نہیں کرتے کہ جتنا بھی آپ کھا سکتے ہیں کھائیں، ایسا نہیں کہ آپ شاپر بھر کے ایک ہی دن میں لے جائیں گے، نیکسٹ جو اگلے ٹورسٹ آئے گا اس کے لیے کچھ نہیں بچے گا۔ ان چیزوں کا تھوڑا خیال رکھیں کہ اس طرح نہیں ہے کہ یہاں پر آپ فری ہے کہ فروٹ آپ توڑ کے سارے ایک دن میں ہی ختم کریں، تو ان چیزوں کا تھوڑا خیال رکھیں، باقی کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ جی ناظرین، جیسا کہ آپ نے سن لیا، اسرار بھائی نے کہا کہ یہاں کے کلچر، ثقافت اور یہاں پر اس کا خیال رکھیں، اور اس کے علاوہ یہ میں ہر پروگرام میں کہتا ہوں کہ جتنے سیاح یہاں پر آتے ہیں، ڈومیسٹک سیاح خاص طور پہ، تو وہ یہاں پر آنے کے بعد جو ہے وہ جس جو ہے جھیل کے کنارے بیٹھتے ہیں، جس سیاحتی مقام پہ بیٹھتے ہیں، وہاں کھانے پینے کے بعد ریپرز اور دیگر چیزیں جو ہے وہاں پر پھیلا کے چلے جاتے ہیں، جس سے یہاں کی آلودگی میں اضافہ ہو رہا ہے، اور آنے والے دور میں جو ہے سیاح یہاں اسی لیے رخ نہیں کریں گے کہ یہاں پر وہ مقامات جو ہیں جن کو ہم سیاحتی مقامات کہتے ہیں وہ سیاحتی مقامات نہیں
رہیں گے بلکہ گندگی کا ایک ڈھیر بنیں گے. اور گندگی دیکھنے کے لیے شہروں میں گندگی کے بڑے بڑے پہاڑ موجود ہیں. اگر گندگی دیکھنا ہو تو وہیں پہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں. اسی لیے نالہ لائٹ جو ہے بن چکے ہیں, آپ خود دیکھ رہے ہیں. اسی لیے یہ صفائی کا خاص خیال رکھیں. اور ناظرین, ہم انتہائی مشکور ہیں اسرار بھائی کے کہ اوشو تھنگ ہوٹل میں ہم بیٹھے ہیں. یہاں پر بہت خوبصورت قدرتی مناظر موجود ہیں, اور یہاں پر بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر ڈسٹ بن لگے ہوئے ہیں, لیکن سیاحوں نے یہاں پر آنے کے بعد جو کچھ کھایا ہے وہ نیچے فرش پہ ہی اس سبززار میں ہی پھینک دیا ہے, جو اس بات کی عکاسی کرتی ہے کہ ہمارے جو سیاح ہیں وہ تربیت یافتہ نہیں ہیں, وہ کسی چیز کا خیال نہیں رکھتے. وہ یہ سوچتے ہیں کہ ہم یہاں کھا رہے ہیں, جو پے کر رہے ہیں اس میں یہ ساری چیزیں آتی ہیں. تو لہٰذا معذرت کے ساتھ تمام سیاح اس بات کا خیال رکھیں کہ جو ڈسٹ بن رکھی ہے اسی میں جو ہے اس چیز کو ڈالا جائے, تاکہ ہم صحیح اپنے علاقے کے جو ہے ثقافت کے, سیاحت کے محافظ بن سکیں. ناظرین, آگے چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ مزید یہاں پر بسنے والے لوگ کیا کہتے ہیں. آئین تھی مطلب گلتر پڑا ہیں تو گرمی بہت ہو گئی, تو اتنے بہت غصہ والے بیردیا تم کارخانہ سا گوا آئین تھی, اے بیردیا تم کارخانہ سا گوا آئین تھی, جا جے مویال لکھوں آنے چم تھم گوانی کھا. واہ واہ ماشاءاللہ. کی یاد دل میں ہے, کوئی احساس باقی ہے, بدلتے موسموں کے درمیان ایک ساتھ باتیں ہے. ابھی تو میں سفر میں ہوں, ملنگی راستے مجھ کو, مگر ان راستوں کے درمیان ایک ساتھ باقی ہے. ابھی تو چاندنی ہے, چاندنی کی رات باقی ہے. آئی سنی میورے گرارتی بویا دلا خرچا بسن کمی اپی خدا می چندولت دلا. یو سنی می شکر آئی گرے تس آسان دلا. یو سنی می شکر آئی گرے تس آسان دلا. گوسلو مویا پھر منا کہ جار قیامت دلا. یو سنی می شکر آئی دل بٹم للمو برن. یو سنی می شکر آئی دل بٹم للمو برن. یار موٹی گر برنا حکمنن باشقت دلا. ای سنی می وارا گرارتی تیامنے. ای سنی می وارا گرارتی تیامنے. جاسن دس دسن موقع جسورو محبت دلا. ایرین سے دو دیوس میں بوٹے بھیلن سے مو پھیریو. ایرین سے دو دیوس میں بوٹے بھیلن سے مو پھیریو. ملتانیو اے گٹھوم جنگ سولو درون شربت دلا. دسنگ حال تم مناس خدای رحمت دلا. دسنگ حال تم مناس خدای رحمت دلا. صبور کو تم دارلو بٹویم زحمت دلا. جی ناظرین, اس وقت میں جو ہے میناپن کے ویو پوائنٹ پہ کھڑا ہوں. میرے بیک سائڈ پہ میناپن ہے اور میرے دائیں سائڈ پہ بسن ہے, اور بالکل اگر سامنے ہمارے پروگرام منیجر پریس مساصر دکھانا چاہے تو ناصر آباد ہنزا کا ویو بھی یہاں سے بہت خوبصورت نظر آ رہا ہے. یہاں کی خاص بات بتاؤں, جس روڈ پہ میں کھڑا ہوں یہ راکوپوشی بیس کیمپ تک ایک حد تک یہ روڈ جاتا ہے, جہاں سے پھر ہمیں ٹریکنگ کرنی پڑتی ہے, اور وہاں سے پھر ٹریکنگ کرنے کے بعد بیس کیمپ پر پہنچ سکتے ہیں. یہاں پر دیران پیک بھی ہے, اور دائیں سائڈ پہ اگر جائیں گے تو وہاں پہ جو ہے راکوپوشی جو ہے بیس کیمپ ہے. اور یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ضلع نگر کی خوبصورت ترین وادی
मिनापिन मौजूद है, जहाँ पर आप देख रहे हैं इस वक्त जो है तमाम जो सेब के दरख्त हैं वो फ्रूट से लदे हुए हैं, अखरोट के दरख्त भी लदे हुए हैं। आप इस मौसम से जो है बहुत खूबसूरत मौसम है, उससे लुत्फ़अंदोज़ हो सकते हैं। यहाँ के ताज़ा तरीन फ्रूट से लुत्फ़अंदोज़ हो सकते हैं। यहाँ के मनाजिर आपको जो है दोनों हाथ फैलाए हुए वेलकम कर रहे हैं। आप ज़रूर यहाँ तशरीफ़ लाएँ और यहाँ के खूबसूरत मनाजिर से लुत्फ़अंदोज़ हों। जी जी नाज़रीन, इस वक्त मैं थोल नगर में मौजूद हूँ और आप मेरे बैक साइड पे देख रहे हैं। ये कदीम एक इमारत है, एक कमरे हैं कुछ बने हुए। ये डोगरा दौर के बने हुए हैं। इसमें जो है चूना गारा और मिट्टी इस्तेमाल करके और पत्थर इस्तेमाल करके बनाया गया। उस दौर में यहाँ पर बुतमत के पैरोकार इसमें रहा करते थे और उसकी आखिरी निशानी थोल में ये मौजूद है। इसके अलावा यहाँ पर 3 जो है वो शिकार भी मौजूद थे एक अरसे तक। आज से 15-20 साल पहले तक यहाँ पर मौजूद थे, लेकिन अब उसके कुछ आसार मौजूद हैं, लेकिन वो पूरा नापेद हो चुका है। और अगर प्रेस मुसासिर दिखाना चाहे तो ये यहाँ पर इसको अब भी जो है यहाँ के मकामी लोग अपने घास फूस के स्टोर के तौर पे इसको इस्तेमाल कर रहे हैं। और मेरे अगर बिल्कुल सामने, इसी के सामने बिल्कुल जो है अगर दिखाना चाहें हमारे प्रेस मुसासिर, तो मेरे दाएं साइड पे शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह का जो है वो मज़ार मौजूद है, उनकी आस्थाना मौजूद है और उनका की आखिरी आरामगाह यहाँ मौजूद है, जिन्होंने जो है गिलगित बल्तिस्तान में जो है वो इस्लाम की जो है वो पैगाम पहुँचाया। दीन इस्लाम को फैलाने में इनका अहम किरदार है। आज भी इस जो है मज़ार पे, इस ज़ियारत पर दुनिया भर से लोग यहाँ पर आते हैं और यहाँ पर फातिहा ख्वानी करते हैं और इनको खराज अक़ीदत पेश करते हैं। जो है कल्चर की आइनादार है, कदीम तर्ज़ तामीर का शाहकार आज भी यहाँ पर उसी हालत में मौजूद है। यहाँ पर जो है महकमा आसार कदीमा की तरफ से कोई यहाँ पर कोई कतबा लगाकर या कोई यहाँ पर कोई इसकी कोई इंट्रोडक्शन वगैरह यहाँ मौजूद नहीं है। जो मालूमात मैं आपको दे रहा हूँ यहाँ के मकामी लोगों से जो हासिल हुआ था वो मैं आपको दे रहा हूँ। और हम केकेज पे खड़े हैं और हरसपुदास में मौजूद हैं। मेरे बैग पे आप देख रहे होंगे कि यहाँ की लोकल इंतज़ामिया ने एक पुलू और घोड़ा चौक बनाया हुआ है यहाँ पे। और ये पुलू जो है वो छलत की पहचान है। जितने गिलगित बल्तिस्तान के हुए, इसीलिए यहाँ पर जो है मकामी इंतज़ामिया ने जो है वो इस का एक स्टैचू बनाया है। और ये जो सड़क है ये बिल्कुल छलत की तरफ जा रही है और हम भी छलत जाते हैं और वहाँ पर देखते हैं कि वहाँ की सकाफत, वहाँ का कल्चर किस किस्म का है। तो आइए नाज़रीन चलते हैं। जी नाज़रीन, इस वक्त हम छलत में मौजूद है और यहाँ पर एक खूबसूरत स्पॉट है फ्रेंड्स गार्डन के नाम से। वाकई ये बहुत खूबसूरत बाग है जहाँ पर आके आप लुत्फ़अंदोज़ हो सकते हैं। इसी के साथ जो है वो छलत नाला भी बाएं साइड पे बह रहा है। बहुत खूबसूरत मंजर है यहाँ पर। हम रात को भी यहाँ पर आए थे और यहाँ पर बहुत यहाँ के जो एडमिनिस्ट्रेशन है उसने बहुत खूबसूरत अंदाज में सजाया हुआ है। बहुत बेहद मेहमान नवाज है यहाँ के एडमिनिस्ट्रेशन और आने वाले मेहमानों को यहाँ पर वेलकम किया जाता है। मैं यहाँ पर कुछ मेहमान बैठे हैं, इनसे भी बातचीत करूँगा और इनसे पूछूंगा कि यहाँ की क्या ख़ास बात है जो यहाँ आने वालों के लिए जो है मालूमात का बाइस बन सकती है और यहाँ आने के बाद लोग यहाँ पर क्या कुछ देख सकते हैं। हमारे साथ एक दोस्त मौजूद है, इनसे हम बातचीत करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम।
क्या नाम है सर आपका? असगर अली। असगर अली साहब हमारे साथ मौजूद है। आप क्या बताना चाहेंगे छलत के बारे में हमारे नाजरीन को? छलत जो है नगर का, डिस्ट्रिक्ट नगर का गेट वे की हैसियत रखता है। यहाँ पे बहुत खूबसूरत एरिया है, तो जो हमारे टूरिस्ट आ रहे हैं उनको हम दिल की गहराइयों से खुश आमदीद कहेंगे। तो जो भी आएंगे ये पुरफ़िज़ा और पुरअमन एरिया है। जब भी आना चाहे हमारे दिल के दरवाज़े की तरफ हमारा एरिया भी खुला है। अस्सलाम। बहुत बहुत शुक्रिया असगर साहब ने बहुत अच्छे प्यार भरे अल्फाज आप तक पहुँचाए कि यहाँ पर आने वालों को फ़िक्रमंद होने की कोई ज़रूरत नहीं है। यहाँ के लोग जो हैं वो मिलनसार हैं और लोगों को यहाँ पसंद किया जाता है। ख़ास तौर पे सयाह जो मेहमान आते हैं उनको जो जैसा कि दीगर इलाक़ों की तरह गिलगित बल्तिस्तान के यहाँ पर भी अल्लाह की रहमत समझा जाता है, उनको कारोबार का ज़रिया नहीं समझा जाता। मैं यहाँ पर हमारे एक और भाई बैठे हैं, इनसे बात करेंगे, इनसे पूछेंगे कि यहाँ पर आने वाले सयाहों के लिए देखने के लिए कौन कौन से ऐसे जगह हैं जिनको देख कर वो खुश हो सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे चलत में बहुत सारे देखने के मकामात, पुरफ़िज़ा मकामात अवेलेबल हैं। ये एरिया जिस तरह डिस्ट्रिक्ट नगर का गेट वे है, इसी तरह देंतर ट्रैकिंग गप्पा ट्रैक है, इसी तरह हमारा गशमुलिंग है और दीगर बहुत सारे पुरफ़िज़ा मकामात यहाँ पर दस्तयाब हैं, देखने के लायक हैं। गप्पा ट्रैक को हाल ही में रोड बना के सयाहों के लिए खोल दिया गया है। देंतर वैली पहले से ही मशहूर है, तो हमारे जो घूमने फिरने के शौकीन जो बरादरान हैं वो आकर उनसे लुत्फ़ हो सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। जैसे कि नाजरीन आपने सुन लिया कि यहाँ पर आने वाले सयाह जो है उनके लिए देखने के लिए बहुत कुछ यहाँ पर मौजूद है और यहाँ पर रहाइश के इंतज़ामात भी जो है तकरीबन जो है अच्छे किए गए हैं और यहाँ आने के बाद आपको मसाइल, किसी किस्म के मसाइल का सामना नहीं किया जा सकता। लेकिन यहाँ पर जैसे कि पहले भी हम बताते आए हैं कि सयाहती मकामात में आने पर जिन बातों का ख्याल रखना है उनमें यह कि वहाँ पर आलूदगी नहीं फैलाना है और जो खाने पीने की चीज़ें आप ले जाते हैं उसे किसी शॉपर में रख के उसको क्लोज़ करके जहाँ पर डस्टबिन लगे हो वहाँ पर उसको ले जाके जमा करना है ताकि यहाँ की माहौलियात महफूज रह सके। और यहाँ की सकाफ़त और कल्चर के मुताबिक फ़ीमेल्स जो आते हैं, ख़वातीन जो आते हैं वो पर्दा का एहतमाम करें क्योंकि यहाँ के सकाफ़त में हिजाब शामिल है। और इसके अलावा जो है यहाँ के अंदर जो है आपको ऐसे मेहमान नवाज लोग मिलेंगे जो आपको दोनों हाथ फैलाए हुए यहाँ पर मौजूद हैं, आपकी आवभगत करने के लिए तैयार हैं। इसी पैगाम के साथ अपने मेज़बान परवेज़ मीर और प्रोग्राम मैनेजर प्रिंस मुसासिर को इजाज़त दीजिएगा। फिर मिलते हैं एक अच्छे प्रोग्राम के साथ। अल्लाह निगहबान।